कहानी की शुरुआत होती है एक नदी से, जहाँ एक छोटी बच्ची अपने बाप के साथ मछलियाँ पकड़ने आई है और उसका बाप उसको कहता है कि मैं पानी में मछलियाँ पकड़ने जा रहा हूँ, तो तुम मेरे पीछे मत आना वरना वो दानव मछली तुम्हें निकल जाएगी। और वो शरारती बच्ची अपने बाप से कहती है कि मैं तो उसको फ्राई करके खा जाऊंगी। और फिर उसका बाप पानी में जाकर उससे शरारतें करने लगता है और खेलने लगता है और एकदम पानी से बाहर आकर उसको डराता है और वो खुश होने के बजाय बहुत ज़्यादा रोने लगती है। और फिर उसका बाप पानी में बहुत सारे करतब करके उसको दिखाता है और उसको हंसाने की कोशिश करता है। वो काफ़ी ज़्यादा खुश थी और अचानक उसका बाप बाहर आता है और बचाओ बचाओ करता है। उसको लगता है कि मेरा बाप मेरे साथ खेल रहा है कि अचानक ही कोई चीज़ उसको नीचे की तरफ खींचती है और देखते ही देखते पूरी नदी का पानी खून में बदल जाता है। उसकी इतनी खौफनाक मौत देखकर सारे गांव वाले दंग रह जाते हैं। पूरा गांव खौफ में आ जाता है और उनको लगता है कि पानी के नीचे कोई शैतानी ताकत रहती है और वो उसको पकड़ने के लिए एक बाबा को बुलाते हैं, जो एक पॉम में कुछ मंत्र पढ़ के पानी में फेंकता है और बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और एक मछली तैरती हुई पानी के ऊपर आ जाती है और उस अजीबो गरीब मछली को दिखाकर कहता है कि यही वो शैतान है जो तुम सबके सामने आ गया। अब तुम बताओ कि इसको क्या सजा देनी है। सब गांव वाले कहते हैं कि इसको मार दो। वहाँ एक आदमी बोल पड़ता है और कहता है कि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, ये वो मछली नहीं है, ये बहुत शरीफ मछली है, ये किसी को नुकसान नहीं पहुँचाती। और गाँव वाले उससे पूछते हैं कि तुम कौन हो, जिस पर वो कहता है कि मैं भी एक बाबा हूँ और मैं इल्म जानता हूँ और मैं उस शैतान को पकड़ सकता हूँ जिसने हमारे भाई को निगल लिया है। वो अपनी बात पर यकीन दिलाने की कोशिश करता है और कहता है कि मैं साथ वाले गांव से आया हूँ, लेकिन वही बाबा सामने आता है। वो ढोंगी बाबा कहता है कि इसकी बातों में ना आना, ये जो भी है फ्रॉड है और ये गलत कह रहा है। सारे गाँव वाले तब जाते हैं और उसको मारने लगते हैं। मार पीट कर उसको उसी नदी के ऊपर लटका देते हैं और खुद खुशी से उस नदी में नहाने के लिए कूदते हैं। लेकिन ये खुशी ज़्यादा देर टिकने वाली नहीं थी। फिर से उस लड़के को दूर से वही शैतानी बला आती हुई नज़र आती है और वो शोर मचाता है कि पानी से बाहर निकलो, शैतान आ रहा है। लेकिन कोई भी उसकी बात नहीं सुनता और अपनी शुगल में मशगूल होता है कि अचानक ही वो दूर से आती है और एक औरत को जिंदा ही निगल लेती है। ये देखकर अफरा तफरी मच जाती है, लोग भागने लगते हैं और पानी से निकलने लगते हैं। गाँव का एक आदमी उसी पुजारी बाबा को पकड़ता है जो भाग रहा था। उसको कहता है कि तुमने तो हमें कहा था कि अब वो शैतान मछली मर चुकी है, तो अब ये क्या है। और अभी वो उससे बात ही कर रहा होता है कि वही शैतान मछली उसके ऊपर दानव मछली हमला करती है और उसको अपनी तरफ खींच लेती है। कोई भी उसकी ताकत का मुकाबला नहीं कर पाता और यहाँ वो लड़का झटपटाता है और खुद को घोलने की कोशिश कर रहा होता है और चीख रहा होता है, लेकिन उसकी कोई बात नहीं सुनता। और फिर वो सबसे कहता है कि जो जहाँ पर खड़ा है बस वहीं खड़ा रहे और बिल्कुल ना हिले। और यहाँ पर एक औरत जो अपनी बच्ची को ढूंढ रही थी, उसकी नज़र अपनी बच्ची पर पड़ती है जो कश्ती के किनारे खड़ी थी। और जब वो देखती है अपनी माँ को तो उसकी तरफ भाग कर आने लगती है कि अचानक ही वो दानव मछली उस पर पीछे से हमला करती है और उसको अपनी तरफ खींचने लगती है। और ठीक उसी लम्हे उसकी माँ उठी और अपनी बेटी को पकड़ा, लेकिन उसकी ताकत का मुकाबला नहीं हो सकता था, तो उसके हाथ से छूट जाती है और एक ही नवाले में वो उस बच्ची को निगल जाती है। और फिर हम उस माँ को देखते हैं जो एक डंडा लेके पानी में कूद गई और वहाँ पे मारने लगी और वो मछली उसके सामने आई और उसके सामने वो कहती है कि मेरी बच्ची वापस कर दो। लेकिन वो शैतान तो किसी पर रहम खाने वाला नहीं था, उसने एक ही निवाले में उसको कच्चा निगल लिया। और ये मंजर देखकर एक दफ़ा फिर शोर और हंगामा मच गया और उस मछली ने पुल पर वार किया और लकड़ी का पुल टूट गया और इसी दौरान एक औरत के हाथ से उसका बच्चा छूट गया और पानी में आकर गिरने लगा। और जैसे ही वो पानी की तरफ आ रहा था उस मछली की तरफ, तो वो ही पुजारी जिसको उन्होंने लटकाया था वो अपने आप को छुड़वा चुका था, वो दूसरी तरफ आ जाता है और झूला जो है उसकी तरफ जाने लगता है। लेकिन वो दानव मछली और शैतान फिर से दूसरी तरफ जोर डालती है ताकि झूला उसकी तरफ आए और यहाँ पर वो पुजारी उस ढोंगी पुजारी को अपने साथ नीचे गिरा लेता है और पुल को अपनी तरफ मोड़ देता है। लेकिन वो दानव मछली एक और झटका देती है और वो झूला बच्चे समेत पानी में आकर गिर जाता है। और वो शैतान उसको अपना निवाला बनाने ही वाला था कि जेफ ने जोर लगाया और उसके मुंह से बच्चे को छीनकर वापस ले आया। अब वो शैतान दानिव जो है वो लोहे के पुल में फंस चुका था। तो यहाँ पे जेफ उस ढोंगी पुजारी को कहता है कि अब हमें इसे पानी में जाने से रोकना होगा वरना इसका मुकाबला करना मुश्किल हो जाएगा। ये कहते ही पुजारी जेफ उस ढोंगी बाबा को लेकर लकड़ी के ऊपर कूद जाता है, लेकिन वो शैतान बहुत ताकतवर था, उसको हराना नामुमकिन था। और ये देखकर गांव वाले भी हिम्मत करते हैं, उस लकड़ी पर कूदते हैं कि मछली उछलकर वो शैतान उछलकर दूसरी तरफ यानी कि खुशकी की तरफ आ जाए, लेकिन कोई भी कामयाब नहीं होता। और फिर अचानक ही ज़मीन हिलने लगती है और हम देखते हैं बहुत ही मोटी लड़की भागती हुई आती है और पुल के ऊपर कूद देती है और वो शैतान ज़्यादा देर टिक नहीं पाता और वो उछलकर उसी ढोंगी बाबा के ऊपर गिर जाता है। और देखते ही देखते अब वो शैतान जो है अपने असल रूप में आ जाता है। सारे गाँव वाले उसको मारने के लिए दौड़ते हैं, लेकिन वही पुजारी
ان کو روکتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے طریقہ آتا ہے، میں اس شیطان کو قابو میں کر لوں گا، اور وہ کچھ منتر پڑھنے ہی لگتا ہے کہ وہ شیطان بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور اس پر حملہ کر دیتا ہے، اس کو مارنے لگتا ہے۔ اور وہ شیطان اس کو مارنے ہی والا تھا کہ تبھی ایک لڑکی جس کا نام شن تھا وہاں پر آ جاتی ہے اور اس کو مارنے لگتی ہے، اور اچانک ہی وہ اپنا جادوئی کپڑا نکالتی ہے اور اس میں اس کو قید کر دیتی ہے۔ جیسے ہی وہ شیطان قید ہوا، اس کا روپ ایک کٹ پتلی میں بدل گیا۔ شن اس کو پوچھتی ہے، کیا تم بھی شیطانوں کو پکڑتے ہو؟ جس میں وہ ہاں میں جواب دیتا ہے اور بتاتا ہے کہ اس کتاب سے میں نے شیطانوں کو پکڑنا سیکھا ہے۔ شن اس پر کافی ہنسنے لگتی ہے اور پھر اپنے جادوئی کڑے اس کو دکھاتی ہے، جس کو دیکھ کر وہ لڑکا حیران رہ جاتا ہے، اور وہ کہتی ہے، تم جیسے چھوٹے موٹے چوہوں کو تو میں چٹکیوں میں پکڑ لوں۔ اور سارے گاؤں والے اس کا شکر گزار ہوتے ہیں اور اس کے پاؤں میں پڑ جاتے ہیں، اور وہاں سے وہ پجاری لڑکا چپ چاپ نکل آتا ہے اور اپنے ماسٹر کے پاس آتا ہے، اور وہاں آ کر رونے لگتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ آج پھر میں کسی کی مدد نہیں کر سکا، اور اس نے میری آنکھوں کے سامنے بہت سارے لوگوں کو زندہ نکل لیا۔ اس کی بات سن کر ماسٹر اس کو کہتا ہے کہ جس شیطان کا تم نے آج سامنا کیا وہ کبھی ایک نیک دل روح ہوا کرتا تھا، اور اسی ندی کے کنارے اس نے کسی بچے کی جان بچانے کی کوشش کی، اور ان لوگوں نے اس کو غلط سمجھ لیا۔ ان لوگوں نے سمجھا کہ یہ ان کے بچوں کو کھانے آیا ہے، اور انہوں نے اسے ایک سانپ میں قید کر کے اس ندی میں چھوڑ دیا، اور اسی غصے میں اسی چیز کا بدلہ لینے وہ واپس اس ندی میں آیا ہے، اور تم اس بات کا یقین رکھو کہ یہ لوگ اس کی طاقت کو بڑھانے میں مدد کریں گے۔ اس کے بعد ہمیں ایک پرانا سا ریسٹورینٹ ہوٹل سا دکھایا جاتا ہے جس میں ایک جوڑا آیا ہے کھانا کھانے کے لیے، اور جب وہ اس کے اندر آتا ہے اور دیکھتا ہے تو وہ بالکل خالی تھا، نہ کوئی کسٹمر اور نہ کوئی ویٹر، اور وہ لوگ حیران ہو رہے ہوتے ہیں کہ اچانک ان کے سامنے ایک ویٹر آ جاتا ہے جو کہتا ہے کہ اس ہوٹل کا سب سے بہترین کھانا میں آپ کو پیش کروں گا، اور جب اس کو کھانا پیش کرتا ہے تو واقعی ان کو بہت زیادہ مزہ آتا ہے، اور وہ پوچھتے ہیں کیا یہ کھانا تم نے بنایا ہے؟ جس پر کہتا ہے نہیں، یہ مزیدار کھانا میں نے نہیں بلکہ شیف نے بنایا ہے، اور وہ پھر اس شیف سے ملواتا ہے جس کو دیکھ کر ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، اتنا خوبصورت اور اتنی سریلی آواز والا، لیکن وہ کوئی عام آدمی نہیں تھا، وہ بھی ایک شیطان تھا۔ وہ لوگ اس کی خوبصورتی سے بہت امپریس ہوتے ہیں، اور وہ لڑکی بار بار اس کی آواز سننا چاہتی ہے، اور وہ شیف اس کو منہ پر جواب دے دیتا ہے، لیکن وہ پھر بھی اس کی آواز سننے کی ضد کرتی ہے، اور یہاں پہ وہ شیف اپنا بھیانک منہ کھولتا ہے، اور خوفناک آواز سن کر وہ دونوں وہاں سے اٹھ کر بھاگنے لگتے ہیں، لیکن وہ شیطان ان کو وہاں پکڑ لیتا ہے اور اپنے نوکیلے بھالی سے ان پر وار کر دیتا ہے اور ان کے چیتھڑے اڑا دیتا ہے۔ اور پھر ہم اسی پجاری شیف کو دیکھتے ہیں جو اس ریسٹورینٹ میں آیا ہے، اور اب صورتحال بالکل الٹ تھی، لوگ کھانا کھا رہے تھے اور لوگوں سے وہ جگہ بھری ہوئی تھی، لیکن وہ جیسے جیسے اپنے منتر پڑھتا ہے اس کو اس ریسٹورینٹ کی اصلیت سامنے آنے لگتی ہے، اور وہ دیکھتا ہے لوگوں کو مرے ہوئے، اور وہاں پہ خون سے بھرا ہوا وہی بھالا دیکھتا ہے جس سے وہ لوگوں کو مارتے ہیں۔ دراصل شیطانوں نے یہ انسانوں کو پھنسانے کے لیے بنایا تھا، یعنی کہ اب جو عورت اس کے پاس کھڑی ہے وہ بھی ایک شیطان ہے، اور وہ اسی ٹائم اس پر وار کرتا ہے اور اس پر ایک گھوسا مارتا ہے، اور اس کا منہ وہیں پر دب جاتا ہے جو اس کو پھنسانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اور یہاں پر جب وہ اس پر الٹ کر وار کرنے لگتی ہے تو وہی لڑکی وہاں پر آ جاتی ہے اور ایک جھٹکے میں کافی سارے لوگوں کو مار گراتی ہے، لیکن اصل شیطان تو ابھی باقی تھا اور ابھی بہت بڑے خطرے کا اس نے سامنا کرنا تھا، اور وہ چیختی ہے اور کہتی ہے کہ اگر ہمت ہے تو میرے سامنے آؤ، اور ویسے ہی اندھیرے سے وہ شیف اس کے سامنے آ جاتا ہے، وہی تھا سب سے بڑا شیطان، اور وہ اس پر حملہ کرتی ہے اور اس کی طاقت کمزور پڑنے لگتی ہے۔ اس شیطان کے سامنے تو اپنی جادوئی کڑے اس کی طرف پھینکتی ہے، اور اس کڑے لگنے کی وجہ سے اس شیطان کا اصل روپ سامنے آنے لگتا ہے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کوئی عام شیطان نہیں تھا بلکہ وہ ایک سور دانی تھا، اور اس لڑکی کے وار کرنے سے اس کا غصہ، اس شیطان کا غصہ اور بھی زیادہ پھٹ پڑتا ہے، اور اپنے بھالے سے اس پر وار کرتا ہے جس کو وہ اپنے کڑوں کی مدد سے روکتی ہے، اور ایک چوڑی اس کے گلے کے اندر پھنسا دیتی ہے اور کھینچنے لگتی ہے، اور وہ جیف سے کہتی ہے کہ اس کی پوری طاقت اس کے گلے کے اندر ہے اور جلدی سے اس کے طاقت کو چوس کر باہر نکالو۔ یہ سن کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کی خوفناک شکل کے سامنے آتا ہے اور اس کے پورا ہی اپنے اندر کھینچ لیتا ہے، اور اس کی حالت خراب ہونے لگتی ہے، اس کا چہرہ نیلا پڑنے لگتا ہے۔ یہاں ہی وہ لڑکی سامنے آتی ہے اور اس کو اپنے اندر کھینچ لیتی ہے، اور پھر وہی جادوئی کپڑا لے کر اس کے اندر پھونک دیتی ہے اور اس کو وہ اس میں قید کر دیتی ہے، لیکن یہ بھی کامیاب نہیں ہوتا، اور کچھ دیر بعد وہ دوبارہ سے آزاد ہو جاتا ہے، اور اب وہ ایک کالے
कांड में बदल चुका था। वो दोबारा से उन पर हमला करता है। वो दोनों अपनी जान बचाकर वहाँ से भागते हैं और देखते ही देखते पूरा रेस्टोरेंट जो है वो गिर जाता है। अगले दिन हम देखते हैं कि वो लड़का अपने गुरु के पास आया है और उसको उसके बारे में बताता है और उसकी हकीकत मालूम करता है। मास्टर उसको बताता है कि कभी वो बहुत अच्छे दिल का इंसान था, लेकिन वो उसकी शक्ल बहुत बदसूरत थी और लोग उससे दूर रहते थे और वो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था। वो उसको छोड़कर किसी और के साथ भाग गई और जाते जाते उसको खंजर से मार गई और उसी दर्द और नफरत की वजह से उसकी रूह बदल गई और वो एक सूर दानिव बन गया। यहाँ वो लड़का उसको कहता है कि वो इतना ज़्यादा ताकतवर है कि मैं अकेला उसका मुकाबला नहीं कर सकता। मास्टर उसको कहता है कि उसे पकड़ने के लिए तुम्हें उससे भी ज़्यादा ताकतवर की ज़रूरत है जो तुम्हारी मदद करे। तुम्हें एक ऐसे शैतान की ज़रूरत है जो सब शैतानों का राजा है और उसका नाम है मंकी किंग। तुम्हें उसकी ज़रूरत होगी, वही उसे ख़त्म कर सकता है। और वो बताता है कि उसको 500 साल पहले एक बुद्ध ने पहाड़ के अंदर कैद कर दिया था और उसको उस पहाड़ का पता भी बताता है। पहले तो वो जाने से इनकार करता है, लेकिन वो सोचता है कि अगर यहाँ मौजूद शैतानों को ख़त्म ना किया गया तो वो एक एक करके सबको मार देंगे। और फिर वो वहाँ के लिए निकलता है और आगे बढ़ते हुए अचानक उसका पाँव एक जाल में आकर फंस जाता है और वो वहाँ पर बंध जाता है। और वहाँ वो देखता है कि ये वही लोग हैं जो शैतानों को पकड़ते हैं और यहाँ पे इन्होंने काफ़ी सारे लोगों को पकड़ा हुआ है और कैदी बनाया हुआ है। वहाँ खड़ी लड़की जो शिकार करती है वो उसके पास आती है और कहती है कि हम शैतानों को पकड़ते हैं और जो भी हमारे बीच आता है उसे हम कुत्ते की मौत मार देते हैं। और जैसे ही उसको मारने लगती है तो शिन सामने आ जाती है और कहती है कि ये मेरा शोहर है, हमारी आपस में लड़ाई हो गई तो मैं यहाँ पर आ गई और ये मुझे यहाँ लेने आया है, इसका शिकार से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन उस लड़की को यकीन नहीं आता और वो कहती है अगर तुम शादीशुदा हो तो एक दूसरे को गले लगाओ। लेकिन जेब ये करने से मना कर देता है और वो शिकारी और भी ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और वो कहते हैं अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम्हें हम मार डालेंगे। और ये शिन की चाल ही थी, उसी ने ये सब कुछ किया था ताकि वो जेब से ये सब कुछ करवा सके और वही इन सब की लीडर थी। उस लड़के को पता चल जाता है जब उसके हाथों से वो नकली कील निकालता है और वो हंसने लगती है और वो कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती थी तो मेरे पास और कोई तरीका नहीं था तुम्हें ये बताने का। जिस पर वो उसको बताता है कि आइंदा मैं तुम्हें कभी नहीं मिलूंगा और उसकी प्रपोजल पर रिजेक्ट कर देता है, जिस पर वो उसको अपना कैदी बना लेते हैं। और फिर अपने दोस्त को कहती है कि मैं कैसे इससे बताऊं कि मैं उससे प्यार करती हूं और उससे ये सब कुछ उगलवाऊं। वो कहती है कि मैं तुम्हें कंट्रोल करूंगी और तुम्हें जादुई गुड़िया दूंगी। वो एक गुड़िया उसके कमर पर लगाती है जिसके लगते ही वो उसके कंट्रोल में आ जाती है और वो उसको बहुत ज़्यादा मारती है। और जब उसका असर ख़त्म होता है तो उसे बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है और अपने आप पर गुस्सा आता है, वो वहाँ से चली जाती है और फिर सबको खामोश रहने का कहती है। यहाँ जाल में कोई और शैतान फंस चुका था और अचानक ही जब उसको खींचने की कोशिश करते हैं तो वो शैतान इतनी ज़ोर से रस्सी को खींचता है कि पूरे का पूरा लकड़ी का घर ही घिर जाता है और वो वहाँ से भाग जाते हैं। और ये वही दानिव सूर था जिसको वहाँ पीछे छोड़ कर आए थे, जो अब इनके पीछे आ चुका था। ये घोड़े पर बैठकर वहाँ से निकलने लगते हैं और बग्गी को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं वो दानिव सूर जो इनका पीछा कर रहा था अब पीछे से नहीं बल्कि सामने से इन पर अटैक करता है। वो वहाँ जेफ को नीचे गिरा देती है ताकि उसकी जान बची रहे और वो सूर आके बग्गी से टकराता है और सब कुछ वहीं पर ख़त्म हो जाता है। वो भी ज़ख्मी हो जाती है और वहाँ पर गिर जाती है। जेफ आकर उसको उठाता है, उसे लगता है कि अब ये मर चुकी है, उसकी सांस रुकी हुई थी और उसको कहता है कि तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। कि अचानक वो होश में आ जाती है और वो कहती है कि मैं तो नाटक कर रही थी, मैं तुम्हारे मुँह से हाँ सुनना चाहती थी। इतने में ही वो वहाँ पर से भागते कि दोबारा से वो सूर वहाँ पर आ जाता है और अब उसका मुकाबला करने के लिए वहाँ एक ख़तरनाक शैतानी टाइगर आ गया था जो उस सूर का मुकाबला करता है। उस शैतानी टाइगर के आगे सूर अपनी ताकत जो है वो नहीं टिका सका और वहाँ से भाग जाता है। वो उसको पकड़ने के लिए जैसे ही पीछे भागता है तो उसका सामना एक और शैतानी फुट वाले आदमी से होता है जिसकी ताकत उसके पाँव में थी और वो अपनी किक से ही बड़े बड़े दुश्मनों को ढेर कर डालता है। अभी वो दोनों आपस में भिड़ने ही वाले थे कि आसमान को चीरती हुई एक तलवार उनके बीच से गुजर जाती है और ये तलवार किसी और ने नहीं बल्कि प्रिंस इम्पॉर्टेंट ने फेंकी थी जो जादुई फाइटिंग में माहिर था। और अब ये तीनों आमने सामने थे और ये तीनों आपस में झगड़ रहे थे। तीनों चाहते थे उस दानिव सूर को पकड़ना, लेकिन एक साथ नहीं बल्कि वो अलग अलग पकड़ना चाहते थे। उनका मानना था कि जो भी उस शैतान सूर को पकड़ेगा वही सबसे बड़ा हंटर कहलाएगा। और यहाँ जेफ सामने आता है और वो कहता है कि मैं मानता हूँ कि तुम सब बहुत ज़्यादा ताकतवर हो, लेकिन उसको पकड़ने के लिए तुम सबको एक साथ काम करना होगा। जिस पर सब उस पर हंसने लगते हैं और कहते हैं कि अब ये बेकारी शिकारी हमें सिखाएगा कि हमने कैसे काम करना है। और वो वहाँ अपनी बेइज्जती होते देख वहाँ से जाने लगता है कि शिन उसको रोकती है और उसको कहती है कि मैं तुम्हारे साथ चलूँगी। और वो बहुत गुस्से से उसको डांट कर कहता है कि नहीं, तुम्हारी वजह से मैं अपना रास्ता भटक रहा हूँ और तुम मेरे पीछे भी नहीं आओगी और मेरी किताब मुझे वापस कर दो। और वो लड़की गुस्से से उसकी किताब को
پھاڑ دیتی ہے، لیکن جیف اسے کچھ بھی نہیں کہتا اور وہاں سے چلا جاتا ہے، اور وہ اکیلا ہی اس منکی کنگ کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑتا ہے۔ اور بہت زیادہ تھکنے کے بعد اس کو وہ 5 انگلیوں والا پہاڑ مل جاتا ہے جہاں ہر طرف کنول کے پھول کھلے تھے، اور جب وہ اس کے اندر آتا ہے تو ایک عجیب سا بوڑھا اس کو نظر آتا ہے اور اس کے سامنے بہت عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہے۔ وہ اور کوئی نہیں بلکہ وہی منکی کنگ تھا، اور وہ یہاں انسان کے روپ میں چھپا ہوا تھا۔ وہ اس کو بتاتا ہے کہ 500 سال پہلے سب سے زیادہ طاقتور اور سب سے زیادہ شکتیشالی اور سب سے زیادہ تباہی مچانے والا وہ منکی کنگ تھا، اور جس کو اپنی طاقت اور اپنی پاور کی وجہ سے سزا ملی، اور بدھ نے اس کو پہاڑ کے اندر قید کر دیا، اور اب وہ اس کے سامنے گڑگڑانے لگتا ہے اپنی آزادی کے لیے۔ لیکن جیف اتنی آسانی سے اسے آزادی نہیں دلا سکتا تھا۔ وہ اس کے سامنے ایک شرط رکھتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ میں تمہاری مدد کروں گا، لیکن پہلے تمہیں میری مدد کرنی ہوگی اور تمہیں اس کا سور دانو شیطان کو ہرانا ہوگا۔ اور یہاں وہ دونوں ڈیل کر رہے ہوتے ہیں کہ چپکے سے وہاں پہ شن آ جاتی ہے جو اس کا پیچھا کر رہی تھی۔ وہ اس کو کہتی ہے کہ میں بھی تمہاری مدد کرنا چاہتی ہوں، لیکن وہ اس کو غصہ کرتا ہے اور وہاں سے جانے کا کہتا ہے، لیکن وہ نہیں مانتی۔ اور اب یہ تینوں ایک ساتھ آ جاتے ہیں، اور یہاں پہ وہ منکی کنگ ایک پلان بناتا ہے اس دانے کو پکڑنے کا، اور وہ کہتا ہے کہ وہ شیطان سور اپنی پرانی زندگی میں اپنی چاہت کا غلام تھا، یعنی کہ ڈانس اور آواز کا۔ یہاں وہ لڑکی باہر آتی ہے اور چاند کی روشنی میں ڈانس کرنے لگتی ہے کہ اچانک ہی وہ سور اپنی جگہ سے باہر آ جاتا ہے اور وہ جیف پر حملہ کرتا ہے۔ یہاں لڑکی اس کو بچاتی ہے، اور یہاں پھر وہ دانو سور اس گفا میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہاں منکی کنگ اپنی پوری طاقت لگا کر اس کو ایک چھوٹے سے سور میں بدل دیتا ہی۔ یہاں وہ لڑکی اپنے جادوئی کپڑا نکالتی ہے اور اس کو اس میں لپیٹ کر اس کو ویسا ہی بت بنا دیتی ہے جیسا اس نے دانو مچھلی کو بنایا تھا، اور پھر اپنی جادوئی رنگ نکالتی ہے اور اس لڑکے کے ہاتھ میں پہناتی ہے، اور اس کی بک بھی اس کے حوالے کرتی ہے جس کو اس نے بہت ہی اچھے طریقے سے جوڑا تھا، اور اس کے سامنے اپنا پھر سے پرپوزل رکھتی ہے۔ وہ بہت زیادہ غصے میں آتا ہے اور وہاں سے ایک پتھر اٹھا کر اپنے ہاتھ کو کچلنے لگتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنے ہاتھ کو کچل ڈالوں گا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی شن اس کے ہاتھ سے انگوٹھی نکال لیتی ہے، اور وہ شیطان جس کو اس نے جادوئی کپڑے سے بت بنایا تھا اس کے حوالے کرتی ہے۔ اس کی آنکھیں دکھ سے بھر آتی ہیں اور وہ کچھ نہیں بولتی اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد جیف کو احساس ہوتا ہے کہ اس نے کتنا غلط فیصلہ کیا، لیکن اب بہت زیادہ دیر ہو چکی تھی۔ منکی کنگ یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے، اور پھر وہ اس کو اکساتا ہے کہ کنول کا پھول توڑو اور سارے پھول توڑنے پر تمہارا راستہ صاف ہو جائے گا، اور وہ بنا کچھ سوچے ایک پھول توڑتا ہے تو وہاں پر سارے پھولوں میں آگ لگ جاتی ہے، اور ایک خوفناک ہنسی کے ساتھ وہ منکی کنگ آزاد ہو جاتا ہے، اور 500 سال کے بعد وہ اپنی اصلی حالت میں سامنے آیا تھا، اور وہ کہتا ہے کہ میں ہی منکی کنگ ہوں۔ 500 سال پہلے میں بہت زیادہ شیطان اور ناسمجھ تھا، اور مجھے میری غلطیوں کی وجہ سے اس پہاڑ میں قید کیا گیا، لیکن اب میں بدل گیا ہوں۔ اور یہاں وہ لڑکا جیسے ہی بدھا کا نام لیتا ہے تو وہ منکی کنگ اس کو پھونک مارتا ہے اور وہ دور جا گرتا ہے، اور پھر وہ منکی کنگ اس کے سر کے سارے بال نوچ نوچ کر اتار دیتا ہے، اور گرنے کی وجہ سے وہ کافی گھائل ہو چکا تھا۔ اور یہاں وہ تینوں شکاری پہنچ جاتے ہیں، اور اب وہ سوچ رہے تھے کہ اب وہ کسی نہ کسی طرح اس منکی کنگ کو ہرائیں گے اور اپنا نام بنائیں گے۔ وہ ایک ایک کر اس پر وار کرتے ہیں، لیکن منکی کنگ کے آگے کسی کی طاقت نہیں، وہ جتنا اس پر وار کرتے تھے وہ اتنا ہی زیادہ طاقتور ہو جاتا تھا، اور پھر اپنی ایک ہی دھاڑ سے اس نے سب کو جلا کر بھسم کر دیا۔ اور پھر وہ جیسے ہی اس لڑکے کو مارنے والا تھا کہ شین وہاں پر آ جاتی ہے اور اپنی طاقت سے اس پر حملہ کرتی ہے، اور پھر جادوئی کڑے اس کی طرف پھینکتی ہے۔ اصل جنگ تو اب شروع ہوئی تھی، لیکن منکی کنگ ایک ایک کر کے سارے کڑے توڑتا ہے اور پھر اس پر وار کرتا ہے اور اس کو بری طرح گھائل کر دیتا ہے۔ وہ نیچے گر جاتی ہے، اور اب وہ اس کے پاس آتا ہے، اور اب اس کو احساس ہوتا ہے اس کی غلطی کا۔ وہ اس کی بات کو سمجھ جاتا ہے اور اپنی محبت کو قبول کرتا ہے، لیکن وہ ایک روشنی کی طرح وہاں سے غائب ہو جاتی ہے کیونکہ اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ اور پھر وہ اس کی جوڑی ہوئی کتاب کو اٹھاتا ہے اور اس میں سے منتر کو پڑھنا شروع ہوتا ہے پورے دل کے ساتھ، تو ایسی روشنی پیدا ہوتی ہے جو اس منکی کنگ کو جلا کر بھسم کر دیتی ہے۔ اور پھر سین بدلتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس لڑکے کے ساتھ وہی منکی کنگ ہے جو اب اپنی انسانی روپ میں واپس آ گیا ہے۔ وہ شیک کا وہی جادوئی چھلا کڑا نکالتا ہے اور اس کے سر پر رکھتا ہے۔ منکی کنگ کے سر پر رکھتے ہی وہ ایک پٹی میں بدل جاتا ہے، اور اب وہ شیطان منکی کنگ پوری طرح سے انسان بن گیا تھا اور اس کی اندر کی نفرت ختم ہو چکی تھی اس دردناک جنگ کے بعد۔ تو کہانی یہاں پر ختم ہوتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔